आप आज खुलकर अगर ये बता सके हमें अनएम्बिगुअस टर्म्स में कि क्या कोई डील हो रही है, कोई ढील है, और अगर इलेक्शन रिजल्ट आए नताइज के ऊपर एक सियासी जमात की तरफ से ये इल्ज़ाम आया कि मैसिव रिगिंग हुई है, और फिर उससे बढ़कर ये इल्ज़ाम आया कि मैसिव रिगिंग जो है वो उसमें उसके पीछे अस्करी क़यादत है। अस्सलाम वालेकुम। DGISPR साहब, सुना है कि इमरान खान के साथ कोई खुफिया डील हो रही है। इमरान खान अगर सियासी कैदी हैं तो उनको कब रिहा किया जाएगा? इलेक्शन में धांधली का इल्जाम आप लोगों पर क्यों लगाया जाता है? इस सवाल पर DGISPR ने क्या जवाब दिया? नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, मैंने व्हाट्सएप चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसको लाजमी जाकर फॉलो करें, वहां पर आपको न्यू अपडेट मिलती रहेगी। नाज़रीन, चलें वीडियो शुरू करते हैं। आपकी मोहब्बत का शुक्र। काफ़ी आज माशाल्लाह खुल के गुफ्तगू की, तो हमने भी सोचा कि खुल के एक सवाल पूछ लें। पिछले कुछ अरसे से एक उसी सियासी पार्टी PTI कह लें, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल कह लें, या वो सियासी टोला कह लें, उसके वज़ीर आला खुलकर रियासत के आईनी अहदेदारों को धमकियाँ देते हैं। बानी चेयरमैन जो हैं वो अस्करी क़यादत को खुलकर धमकियाँ देते हैं, और बेशुमार वाक़यात है, जेल में रहकर आर्टिकल्स बाहर छप जाते हैं, लेकिन कोई उसको काउंटर नहीं किया जा रहा। नंबर 1। नंबर 2 ये है कि उसी बुनियाद पर ये दावे किए जाते हैं कि फ़लाँ डेट को रिहाई हो जाएगी, फ़लाँ डेट को रिहाई हो जाएगी, लेकिन और फिर ये तासुर दिया जाता है कि डील हो गई, और अहदेदारों के नाम भी बताए जाते हैं कि फ़लाँ पहुँच गया मुज़ाकरात के लिए। आप आज खुलकर अगर ये बता सके हमें अनएम्बिगुअस टर्म्स में कि क्या कोई डील हो रही है, कोई ढील है, और अगर नहीं है तो काउंटर क्यों नहीं किया गया? देखिए, बिफोर आई कम टू योर स्पेसिफिक क्वेश्चन डील पे, अगर आप इजाज़त दें तो पहले मैं ये अर्ज़ करूँगा कि जो पाकिस्तान की फ़ौज है, ये पाकिस्तान की फ़ौज एक कौमी फ़ौज है। इसके अंदर तमाम मकतबा फ़िक्र के लोग होते हैं, इसके अंदर तमाम कौमियत के लोग होते हैं, तमाम नस्ल, रंग और मज़ाहिब के लोग होते हैं। इसकी किसी किस्म की कोई दादाती तौर पे सियासी सोच नहीं होती है। ताहम चूँकि वी आर ए पार्लियामेंट्री डेमोक्रेटिक सिस्टम, तो जो हुकूमत वक्त होती है वो सियासी होती है और सियासी पार्टीज़ बनाती हैं। तो हर हुकूमत वक्त के साथ पाक आर्मी का, फ़ौज का एक गैर सियासी मगर आइनी और कानूनी ताल्लुक़ होता है। ठीक, तो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। चूँकि हम किसी एक ख़ास सियासी सोच की, जिस तरह हम एक ख़ास कौमियत की प्रचार नहीं करते हैं, हम एक ख़ास मज़हब का प्रचार या ख़ास कौमियत नस्ल को आगे लेके बढ़ते नहीं, इसी तरह हम किसी एक ख़ास सियासी सोच को लेके आगे नहीं बढ़ते। तो इस वजह से हमारे लिए तमाम सियासी सोचें, तमाम सियासी जमातें जो कि अवाम की नुमाइंदे हैं और सियासी लीडर्स काबिल एहतराम होते हैं। ताहम अगर कोई सियासी सोच और कोई सियासी लीडर और कोई सियासी टोला अपनी फ़ौज पे हमलावर हो, अवाम और फ़ौज के दरमियान नफ़रत और खलीज पैदा करे, इसी फ़ौज के, जो कौम की फ़ौज है, इसी कौम के शहीदों की तज़हीक करे, और जैसे आपने कहा इसी कौम की फ़ौज के बारे में धमकियां दे, प्रोपेगेंडा करे, तो उससे कोई बातचीत नहीं करेगा। से सियासी इंतशारी टोले के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि वो सिद्ध के दिल से माफ़ी मांगे कौम के सामने, और ये वादा करे कि वो नफरत की सियासत को छोड़ के तामीरी सियासत में हिस्सा लेगा। और वैसे भी जो बातचीत है वो सियासी पार्टीज को आपस में ज़ेब देती है, इसमें फौज या इदारे बिल्कुल मुनासिब नहीं कि बातचीत में आए। मैं आई थिंक बड़ा वाज़ेह तौर पे मैंने बताया है, आई थिंक बड़ी क्लियरली मैंने बताया है कि ऐसी सियासी इंतशारी टोला जो आपके सामने जो कुछ कर रहा है और करवाता आ रहा है, उसके साथ कोई बातचीत नहीं हो सकती, हम नहीं कर सकते।
ان کے لیے ایک ہی راستہ ہے، میں اگر آپ دوبارہ کہیں ریپیٹ کروں گا، کہ وہ صدقے دل سے معافی مانگے اس انتشار اور نفرت کی سیاست سے، اور پاکستان کی تعمیری سیاست میں حصہ لیں، پاکستان کو آگے بڑھنے میں حصہ لیں۔ جل صاحب، ممتاز بھٹی میں دن کو ریپرزینٹ کرتا ہوں۔ آپ نے کہا یہ ڈیفنس اور سیکیورٹی کے اوپر پریس کانفرنس تھی، لیکن ایک سیکیورٹی سے جڑا ہوا کویسچن ہے، وہ جنرل الیکشن 2024 جو ہوئے اس میں آئی ایم اسٹل ویٹنگ سیکیورٹی کو سوال، وہ بھی آپ الیکشنز کو سے لے کے فوج کا سیکیورٹی رول تھا اس میں باہر۔ الیکشن رزلٹ آئے، نتائج کے اوپر ایک سیاسی جماعت کی طرف سے یہ الزام آیا کہ میسو ریگنگ ہوئی ہے، اور پھر اس سے بڑھ کر یہ الزام آیا کہ میسو ریگنگ جو ہے وہ اس میں اس کے پیچھے عسکری قیادت ہے۔ تو اس میں ظاہری بات ہے عسکری قیادت کے اجلاس بھی ہوئے، فوج کا جو موقف ہے فوجی قیادت کا وہ کیا ہے اس الزام کے جواب میں؟ دیکھیں، جنرل الیکشن 2024 8 فروری میں جو آرمی کا جو رول تھا، دیٹ واز اونلی ایز پر دی مینڈیٹ گیون بائی دی الیکشن کمیشن آف پاکستان، اور وہ تھا ایک سیکیور انوائرمنٹ پرووائڈ کرنا، اور یہ جو سیکیور انوائرمنٹ تھی یہ فوج نے پرووائڈ کرنی تھی باقی قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مل کے، اور آرمی نے وہ سیکیور انوائرمنٹ اور باقی قانون نافذ کرنے والے اداروں نے وہ پرووائڈ کی، باوجود جو خطرات تھے، باوجود جو چیلنجز تھے۔ آپ نے ابھی بڑی تفصیل سے دیکھا کہ کس طرح پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات جو ہو رہے ہیں اور جو اس کے خلاف جنگ لڑی جا رہی ہے ہر روز، کس طرح 100 سے زیادہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز قانون نافذ کرنے والے ادارے فوج کی لیڈ میں انجام دیتے ہیں۔ تو آرمی نے اس سیکیور انوائرمنٹ کی طرف ہمارا مینڈیٹ تھا، اس سے زیادہ ہمارا اس سیاسی عمل میں کوئی دخل نہیں تھا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ یہ لارجر جو سوشل میڈیا پروپیگنڈا کی بات ہوئی، اس میں ایک تواتر سے چونکہ ایک زہریلا بیانیہ بنایا جاتا ہے، جھوٹ بولا جاتا ہے، اسی تواتر میں الیکشنز میں فوج کی سیاسی مداخلت کے بغیر ثبوت کے جھوٹے بیانیے کو آگے بڑھایا گیا، اس کو مذموم سیاسی مقاصد کے لیے، اور کچھ میڈیا کے اور سوشل میڈیا کے عناصر نے بھی اس کو چلایا۔ ہمارا ان سے صرف ایک ہی سوال ہے، جو میں نے کہا کہ وی ڈونٹ ورک ان دی فارم آف ایلیگیشنز اینڈ کاؤنٹر ایلیگیشن، ہم ان سے ایک ہی سوال کرتے ہیں اور تواتر سے کرتے ہیں کہ اگر اس کا کوئی ثبوت ہے ان الزامات کا، تو جو متعلقہ آئینی اور قانونی ادارے ہیں ان کے آگے وہ رکھا جائے، کیونکہ یہ جو اس طرح کی بات چیت ہے، یہ جو آپ پرٹیکولرلی بات چیت کر رہے ہیں، اس کی اپرچونٹی کاسٹ یہ پوری قوم دے رہی ہے، ہم سب دے رہے ہیں، کیونکہ اس سے فرق یہ پڑتا ہے کہ جو ایکچوئل ایشوز ہیں پاکستان کے، چاہے وہ گڈ گورننس کے ہیں، چاہے وہ آپ کی معیشت کے ہیں، چاہے وہ سیکیورٹی کے ہیں، عوامی فلاح و بہبود کے ہیں، اور متعدد مسائل ہیں ہمارے، ساری توجہ، بات چیت، تبصرے، فکر، سوچ، ایفرٹ وہ ڈائیورٹ ہو جاتی ہے اس نیگیٹو ڈسکشن کی طرف، اس بے بنیاد الزامات کی طرف۔ تو میں یہی عرض کروں گا کہ پاکستان کی جمہوریت کو کسی چیز سے ناظرین کرام، آپ نے یہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی گفتگو سنی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ عمران خان جو ہیں ان کا معاملہ جو عدالتوں میں ہے، اور انہوں نے اگر کوئی جرم کیا ہے تو اس کو سزا بھی عدالتیں دیں گی، اگر اس نے کوئی جرم نہیں کیا تو اس کو رہا بھی عدالتیں کریں گی۔ جب ان سے یہ سوال ہوا کہ کیا عمران خان کے ساتھ کوئی خفیہ مذاکرات ہو رہے ہیں یا خفیہ کوئی ڈیل کی باتیں چل رہی ہیں، تو اس پر ڈی جی آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ ہم فوج ہیں اور فوج ایک ادارہ ہے، اور جو ادارہ ہے وہ کسی کے ساتھ براہ راست مذاکرات نہیں کر سکتا اور نہ ہی کوئی خفیہ ڈیل کر سکتا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مذاکرات کرنے ہیں تو وہ سیاسی جماعتوں سے ہی کرنے ہیں، اور جو اس وقت کی حکومت ہے ان کے ساتھ ہی انہوں نے مذاکرات کرنے ہیں۔ جب ان سے یہ سوال ہوا کہ کیا الیکشن میں جو دھاندلی ہے اس کا الزام فوج پر لگایا جاتا ہے، تو اس پر انہوں نے کہا کہ فوج نے صرف اپنی سیکورٹی پرووائڈ کی تھی، اور سیکورٹی پرووائڈ کرنا یہ فوج کا ایک آئینی اور قانونی جو ہے وہ حق ہے، اس لیے ان کو درخواست کی گئی تو فوج نے ان کو سیکورٹی فراہم کی۔ ناظرین، اس پریس کانفرنس میں یا ڈی جی آئی ایس پی آر کی باتوں میں
कितनी हकीकत है या सहाफ़ी ने कैसे सवाल किए हैं, आपने अपनी राय का इजहार कमेंट सेशन में ज़रूर करना है। और नाज़रीन, हर इंसान जो है हर इंसान से गलती होती है, दुनिया में कोई ऐसा लीडर नहीं है जिससे गलती नहीं हुई, क्योंकि लीडर एक इंसान होते हैं, फरिश्ते नहीं होते हैं, फरिश्तों से गलती होती है। पाकिस्तान को अगर आगे लेकर चलना है, पाकिस्तान के लिए काम करना है, तो हमें एक दूसरे को माफ़ करना होगा और दरगुजर से पाकिस्तान को आगे लेकर जाना होगा। आपको पता है कि दुनिया की सियासत बहुत तेज़ी से चेंज हो रही है और अब पाकिस्तान को ज़रूरत है कि आपस में एक हो जाएं और सियासी जो झगड़े हैं वो ख़त्म करके पाकिस्तान में एक सियासी इस्तेकाम होगा, तो बाहर से मैशत भी आएगी और बाहर से यानी कि इन्वेस्टमेंट भी आएगी। क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान इस टाइम भी कर्जे पे चल रहा है और माशी तौर पर पाकिस्तान जो है काफ़ी कमज़ोर है। और जो हमारा हमसाया मुल्क है जिसको पाकिस्तान की फ़ौज ने इबरतनाक शिकस्त दी है, आज भी वो कोई ना कोई बहाना लब रहा है कि वो पाकिस्तान के ऊपर अटैक करे, मगर अब उसने अगर अटैक किया तो उसको उससे भी ज़्यादा तगड़ा जवाब दिया जाएगा। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और मैंने व्हाट्सएप के चैनल का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसको लाजमी जाकर फॉलो करें, आपको वहाँ पर वो अपडेट मिलेगी जो आपको और कहीं नहीं मिल सकती। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार हूँ। चलें मिलते हैं एक न्यू वीडियो में, तब तक अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।